बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। रशीद नूर ने को 15 वीडियोस पे अपना एक सवाल लिखा है। पहले तो हम उसको इग्नोर करते रहे, उसकी बारी भी नहीं आ रही थी, पर अभी उसकी बारी आ गई है। उन्होंने लिखा है कि मेरे लिए एक रिश्ता आया है और उन्होंने अपनी पहली बीवी को तलाक दे दी है। उसकी पहली बीवी भी हमारे अजीज़ों में से है और उसके ख़ानदान ने ये कहा है कि ये शख्स बीमार है, इसी वजह से मैंने उससे खुला ली है। अब उस लड़के की माँ हमारे घर रिश्ता लेने आई है और कहती है मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है, उसे कोई बीमारी नहीं है। साबका बीवी ने उस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। अब आप रहनुमाई फरमा दीजिए कि हम किसकी बात पे यकीन करें, साबका बीवी की बात पे या माँ की बात पे? क्योंकि रिश्ता बाकी हर लिहाज से ठीक है, बीमारी वाला मसला तो है। बाकी उसकी साबका बीवी काफ़ी हद तक नकचड़ी है, क्या पता झूठी बोल रही हो, मगर दिल धड़क रहा है रिश्ता करें या ना करें। रशी बीबी, बात यह है कि ख़ातून जब रिश्ता करती है, उसका किसी जगह रिश्ता होता है, तो मर्द से 100 गुना ज़्यादा उसको निभाने में दिलचस्पी होती है, इसलिए कि उसकी ज़िंदगी सारी उसका जुड़ जाती है, उसकी इज़्ज़त, उसकी रिप्यूट, हर चीज़ उसके साथ जुड़ी होती है। और रिश्ता टूटने के बाद सबसे ज़्यादा नुकसान लड़की को होता है। और जब कोई लड़की खुला ले तो इसका मतलब आम तौर पे ये लिया जाता है कि वो नक्को नक हो गई, उसकी ज़िंदगी इतनी तंग हो गई उसके रवैये से, उसके ख़ानदान के रवैये से, कि उसके लिए अपनी नॉर्मल ज़िंदगी को जीना मुश्किल हो गया। इस वजह से उसने इतना बड़ा बोल्ड स्टेप लिया कि कोर्ट में गई और कोर्ट में जाके कहा कि आई एम नॉट विलिंग टू स्टे विद हिम। उसके एटीट्यूड की वजह से, उसके बीमारी की वजह से, या उसकी फ़िज़िकल अनफिट होने की वजह से, जो जो भी वजूहात रही हों। अब याद रखिएगा, उस खातून ने उसके साथ वक्त गुजारा है। इफ़ शी इज़ सेइंग ही इज़ इल, तो देन ही इज़ इल, नंबर 1। नंबर 2, उसके साथ आपके घर वालों को मिल लेना चाहिए। आप खुद मिल लें तो बहुत अच्छा है। उससे पूछें कि उसके ग्रीवेंसेस क्या हैं, उसको वहाँ क्या तकलीफ़ थी, क्यों उसने इतना आइडियल है, इतना परफेक्ट है जो आपको अच्छा लग रहा है, उसने क्यों छोड़ा। जब तक आप उससे मिल नहीं लेंगे, जो भी फ़ैसला करेंगे, फ़ैसले के बाद आप पछताएंगे। देखिए, अगर सही रिश्ता है तो बिस्मिल्लाह, आपको रिश्ता कर लेना चाहिए, पर करने से पहले भी तो इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। इन्वेस्टिगेशन आपका हक है, किसी तीसरे चौथे से करने की बजाय वालदा को भेजिए या ख़ुद साथ चले जाइए। और अगर आप वो कहते हैं कि आपके अजीज़ भी हैं तो आपको ठीक बता देंगे। चूँकि ऐसे केसेस में जितने मामलात मुझ तक पहुँचते हैं, आम तौर पे मर्द गिल्टी होता है, बदतमीज़ होता है, रूड होता है, खसीस होता है, कंजूस, अपनी माँ और बाप का ज़्यादा मानने वाला होता है और लड़की को टेक केयर नहीं करता, रिस्पेक्ट नहीं कर रहा होता, टाइम नहीं दे रहा होता, समटाइम फिज़िकली अनफिट होता है। फिज़िकली अनफिट हो तो लड़की मासूमियत में, कभी बेखबरी में और कभी हया में उस पर बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम नहीं देती और अवॉइड करती है। ये जो आपने कहा नकचड़ी, तो लड़कियां नकचड़ी भी किसी वजह से होती हैं। इसलिए मेरी तो मुखलसाना जो राय है वो ये है कि ना सिर्फ आपको उस खातून से मिलना चाहिए, उसके आसपास कुछ लोगों से भी मिल लेना चाहिए। इसी तौर पे उस लड़के के बारे में इन्वेस्टिगेट करना आपका हक है। उसके दोस्तों से या उसके आसपास के लोगों से ज़रूर इन्वेस्टिगेट कर लीजिए, क्योंकि बाद में रोने से और बाद में फिर दुखी होने से कोई फ़ायदा नहीं होता। मेरे पास ऐसे केसेस भी आते हैं कि जब ऐसे लोगों की 2-2, 3-3 जगह डिवोर्सें होती हैं, खुला लड़कियां लेती हैं, पर वो अपने आप को फिर भी कभी गिल्टी नहीं मानते। 2-2, 3-3 लोगों की, लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद करने के बाद भी उन्हें ये ज़ोम होता है कि आई एम फिट, चूँकि मेरे पास घर है, गाड़ी है, नौकरी है या बिज़नेस है, तो मुझ में क्या कमी है। कमी उनमें थी, दे वर नॉट अंडरस्टैंडिंग भी, दे वर नॉट रिस्पेक्टिंग भी। उन्होंने अपने आप को यहाँ अकोमोडेट नहीं किया, तो इनफैक्ट प्रॉब्लम कहीं और होता है और इजहार उसका वो कहीं और कर रहे होते हैं। ताहरा रोशन ने कहा कि मैं कभी कभी अपने मियाँ को भाई कह देती हूँ, तो कोई मसला नहीं है, इसमें कौन सा मसला। हमारे वो बड़े अच्छे राइटर होते थे मुन्नू भाई, तो उनकी बीवी हमेशा उनको मुन्नू भाई कह के बुलाती थी, तो भाई कहने से भाई थोड़ा हो जाता है। हाँ, नीयत और इरादा इस तरह का नहीं होना चाहिए। वो अगर हो तो फिर तो निकाह आपका शक व शुबहात की आ जाएगा जद में, और ख़ुद आपको पता होता है। नहीं, वैसे रूटीन में बंदा कभी कभी मुँह से एक तकिया कलाम होता निकल जाता है। ज़फ़र मलिक साहब ने पूछा है, सर माल्टे का छिलका कैसे खाना है, प्लीज़ ये भी बताएं। अच्छा, ये इस पर मैं अलग से किस रोज़ पूरी तफसील से बताता हूँ।
اور منزہ نے کہا ہے کہ میری عمر 42 سال ہے اور میں 16 سال کی لگتی ہوں. اللہ معاف کرے، ورنہ جھوٹ بولنے کی کوئی حد ہوتی ہے. کچھ 2-4 سال کم کر لیں، اب ایسا تو نہیں ہو سکتا. یا دیکھنے والے پہ نبینا ہے یا کسی نے آپ سے غلط بیانی کی ہے. نازیہ آصف نے کہا کہ ایسی ورزش کرتے ہوئے سسرال والوں نے پکڑ لیا تو میکے چھوڑ آئیں گے پاگل سمجھ کر. بی بی رانی اسی لیے بطور خاص کہا تھا کہ یہ ورزشیں اکیلے میں کرنی ہے، اپنے کمرے میں یا اپنے باتھ روم میں کیجیے. تینوں کہنے کیا کہ جا کے سب کے سامنے کرو اور پھر پاگل لگو. سیم پرو وہ لکھتے ہیں یا لکھتی ہیں، آج کل یہ جو بچے لکیر کے فقیر بنے ہوئے ہیں پڑھائی میں، مجھے تو لاک ڈاؤن میں پتہ چلا ایک فیس معافی کی درخواست تک نہیں لکھ سکتے، اور یہ لکھتے بھی ہیں تو XYZ لکھتے ہیں. یہ بالکل صحیح ہے. عملی زندگی میں بھی جا کے یہ یہی لکھتے ہیں چونکہ ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، رٹا اور لفظوں کی پہچان ہوتی ہے. سارا صدیقی نے کہا کہ جب میں کوئی قدم اٹھاتی ہوں، کوئی کام کرتی ہوں تو امی کہتی ہیں مجھ پر گئی ہے، اور جب کوئی غلطی ہوتی ہے تو کہتی ہیں اپنے باپ پہ چلی گئی ہے. سمجھ نہیں آتی کیا کس کو صحیح مانوں. سارا آپ کی ماں بالکل صحیح کہتی ہیں، جب وہ غلط کرتی ہیں تو آپ ان پہ گئی ہوتی ہیں، جب آپ صحیح کہتی ہیں تو آپ ابا پہ گئی ہوتی ہیں. یہ تو میں نے ویسے مذاق سے کہا. ماں باپ ہمیشہ عام طور پہ یہ ظلم کرتے ہیں کہ صحیح بات کا کریڈٹ دیتے نہیں ہیں اور غلط بات کا جو ڈس کریڈٹ ہے وہ لیتے نہیں ہیں. نتیجتاً بچوں کو کنفیوز کرتے ہیں. کچھ دنوں کے بعد آپ کو ہولے ہولے سمجھ آ جائے گا کہ آپ کس پہ گئے ہو اور کس کو آپ فالو کرتے ہو. کرن خان نے لکھا میں اس خاندان میں بیاہی گئی ہوں جہاں گالم گلوچ بہت ہوتا ہے اور میں ان کی باتوں کو نہ سنتی ہوں نہ منہ لگاتی ہوں، مگر پتہ نہیں کھولے ہولے کیوں میری بات اور میری زبان پہ وہ سارے جملے، وہ سارے لفظ چڑھ گئے ہیں اور کبھی کبھی غلطی سے میرے منہ سے نکل جاتے ہیں. دیکھیں یہ ہوتا ہے ماحول کا اثر، اور جس بات کو آپ غلط سمجھتے ہو، غلیظ سمجھتے ہو، ہولے ہولے یہ ڈکشن آپ کی بھی بنے گی، آپ کے بچوں کی بھی بنے گی. یہ بہت مشکل ہوتا ہے ایسی جگہوں پہ رہنا، گزارا کرنا اور اپنے آپ کو اس سے بچانا. تو بہت بہتر ہوگا آپ اس کو اوائڈ کرنے کے لیے، اگر آپ کا میاں تھوڑا سمجھدار ہو تو آپ کو کہیں انڈیپینڈنٹ گزارے کے لیے کسی اور جگہوں پہ ٹرانسفر کرانا، رہنا بھی مفید ہوگا. ادروائز ہولے ہولے آپ پھر بالکل وہ کانے نمک میں نمک بن جائیں گے. اچھا جی، آخری سوال بابرہ احمد کا. وہ کہتی ہیں کہ سر کیا آپ رہنمائی کر سکتے ہیں کہ UK اور مغربی دنیا میں اپنے بچوں کو غلط راہ پہ چلنے سے کیسے روکا جا سکے؟ بہت سے لوگوں کو یہ مشکل ہے، اولادیں تباہ ہو رہی ہیں. پچھلے دنوں ناروے سے بھی ایک خاتون نے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا 8 سال کا ہے اور آ کے اس نے مجھ سے، چونکہ فرینک ہے، ہم مجھ سے ساری باتیں کر لیتا، تو اس نے مجھ سے کہا ماما I came to know something about gays. یہ ایسے ہوتے ہیں، یہ ویسے ہوتے ہیں. پھر اسے اگلے دن آ کے کہا کہ ماما I came to know about the marriage relationship. اور اس نے پوچھا کہ who told you؟ اس نے کہا my friends they were discussing in a group and then I asked my teacher and she also guided me. In fact یہ باتیں جو ہمارے ہاں بہت بعد میں پتہ چلتی ہیں، وہاں بہت ارلی کہیں نہ کہیں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں. پھر یہ وقت ایسا ہے کہ لوگ نیٹ سے الٹی سیدھی چیزیں دیکھتی ہیں تو ظاہر ہے وہاں سے بھی کیوریوسٹی ہوتی ہے. خواتین حضرات، نئے عہد میں ان چیزوں کے آگے بند نہیں باندھا جا سکا، نہ باندھا جا سکتا ہے. یہ ان نیچرل ہے. ہر بچہ نئے عہد میں جب ہوتا ہے تو اس عہد کے چیلنجز کے ساتھ اور اس عہد کی خوبیوں کے ساتھ وہ پروان چڑھتا ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ جہاں بھی ہیں، جس ملک میں، لائک پاکستان میں آپ سیکس ایجوکیشن نہیں کر سکتے اس طرح، چونکہ یہاں بچے بہت پیچھے ہیں. لیکن وہاں پہ جہاں بچے اس معاملے میں تھوڑا آگے ہیں تو آپ کو ان سے دوستوں کی طرح کچھ باتوں کو ڈسکس کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لائک جب وین ایور ہی اور شی از ڈسکسنگ اباؤٹ گیز تو آپ کو فوراً سننے کے بعد اس کو برا بھلا کہنے کی بجائے بتانا چاہیے کہ بیٹا اٹس ان نیچرل اور یہ اللہ کے قانون کی بھی خلاف ہے. دنیا میں جو قومیں برباد ہوئی ہیں اٹ واز دا مین ریزن. اور پھر یہ کہ یہ برا اس لیے ہے کہ اس کی برائی کی وجوہات ہیں اور اس کو تھوڑا الیبوریٹ کیجئے. اسی طور پہ جو سیکس ایجوکیشن ہے ریلیشن شپ کے بارے میں، جو میرج کے بارے میں، تو اس کی بہت ڈیٹیلنگ ابھی دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے، پر بہت سارے چیزوں پہ فوراً ڈینائی نہیں کرنا چاہیے. کبھی یہ ضرور کہہ دینا چاہیے کہ بیٹا جب وقت آئے گا تو آپ کو پھر میں چیزیں بتا بھی دوں گی، تو اس کو بندہ بتا بھی دیتا ہے. انفیکٹ جو ہو رہا ہوتا ہے اگر آپ اس کے آگے کھڑے ہو جائیں گے تو کل آپ سے ڈسکس کرنا بند کر دے گا. انفیکٹ وہاں سیکس کے معاملے میں جتنی بے رحم روی ہے ہمارے اینگل سے، وہ ہم تک اس وقت پہنچتی ہے جب بات ہاتھ سے نکل جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ بات ان کی سن لی، جہاں گائیڈ کرنے کی ضرورت ہوئی شرمائے بنا، جھجکے بنا، اسی ٹون میں
बेनियादी के साथ माथे पे बल डाले बिना उनको बता दिया। होपफुली जब आप बताओगे तो आप उसके अंदर उसकी तरगीब नहीं होगी, उसके अंदर उसकी जो लस्ट है, कशिश है, वो नहीं होगी। ये तो बताने वाला है या तो उसके अंदर इंडल्ज कर देता है, उसके अंदर इन्वॉल्व कर देता है, या फिर आपको उससे बचाने का और उसके बुरे और अच्छे पहलू दोनों बता देता है। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।